बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूँ। सबसे पहले तो आपको बताता चलूँ कि काफ़ी दोस्तों के कमेंट आए हैं जो लास्ट वीडियोस मैंने अपलोड की थी, जो रेंटा मिनीमा बिताल है उसके बारे में कि वो कितनी अयूदा मिलेगी, वो भी आज इंशाल्लाह ताला बात करेंगे। उसके साथ साथ कुछ नेगेटिव कमेंट भी आए थे कि पहले हमने कई मरतबा अप्लाई की, पिछले साल नहीं मिली, किसी को भी नहीं मिली। ऐसा नहीं है, बहुत सारे लोगों को मिली है। मसला ये है कि हमें रिक्वायरमेंट का पता नहीं होता कि क्या हमारा एलिजिबिलिटी क्या है, क्या उनकी रिक्वायरमेंट है। हम अप्लाई कर देते हैं, हम उस रिक्वायरमेंट पे पूरा नहीं उतरते, इस वजह से हमें रिजेक्शन का सामना करना पड़ता है। लेकिन अगर आप सही तौर पे तमाम मालूमात ले कि क्या उनकी रिक्वायरमेंट है, अप्लाई करें तो लाजमी तौर पे मिलती है। मैं ज़ाती तौर पे काफ़ी लोगों को जानता हूँ जिन्होंने एरेते भी ली है, रेंता मिनीमा बिताल भी मिली है, उनको मिलती है। सिर्फ़ आप अप्लाई करें, ये सोच के ना रहिएगा कि मिलेगी नहीं। लाजमी तौर पे अप्लाई करें क्योंकि डॉक्यूमेंट्स अप्लाई करने में कुछ नहीं जाता। और इस साल जो है ज़्यादा मिलने के चांस इस वजह से भी है कि ज़्यादा बदहाली है लोगों की। यूरोपीय यूनियन ने भी काफ़ी ज़्यादा नए फ़ंड दिए हैं इटली को और स्पेन को, तो इस वजह से इंशाल्लाह ताला बहुत ज़्यादा उम्मीद है मिलने की। पहले पिछले साल भी मिली है और लोग अभी तक ले रहे हैं। आप भी शायद काफ़ी लोगों को ज़ाती तौर पे जानते हों। तो इस वीडियो में एक तो मैं बात करूँगा रेंता मिनीमा बिताल पे आपको कितनी अयूदा, क्या डिटेल है मिलेगी, ये भी नई डिटेल आई है। इसके साथ साथ जो कुछ और नई अयूदास हैं जो आप ले सकते हैं अब तक, ये आपको बताता चलूँ कि मार्च में एक नई अयूदा की अनाउंसमेंट होने जा रही है जो कि नेशनल लेवल पे होगी और वो बहुत ज़्यादा मिलने की चांसेस है। वो लाजमी अप्लाई कीजिएगा, जैसे इंशाल्लाह ताला होगी मैं आप लोगों के साथ उसकी डिटेल भी सारी शेयर कर दूँगा। तो इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले रेंता मिनीमा बिताल की बात करते हैं कि रेंता मिनीमा बिताल जो है वो, ये भी आपको बताता चलूँ कि अब तक स्पेन का ये भी अदाद शुमार आया है कि कितने लोग पारों पे हैं। पारों पे इस वक्त जो टोटल पॉपुलेशन है स्पेन की, हर चौथे में से एक बंदा जो है वो पारों पे जा चुका है, यानी कि इतनी बड़ी तादाद में। और 25 साल से कम उम्र 40% लोग जो हैं वो इस वक्त बेरोज़गार हैं, यानी कि नौजवान की तादाद अक्सरियत में जो है वो बेरोज़गार है। तो रेंता मिनीमा बिताल के बारे में आपको बताता हूँ कि उसकी डिटेल क्या है और उस पे क्या मिलेगा। अगर तो आप इंडिविजुअल हैं, एक बंदा है, सिर्फ एक बंदा अप्लाई करता है, तो ये आपको बताता चलो रेंता मिनीमा बिताल की लास्ट वीडियो मैंने अप्लाई की है, अपलोड की है, जिस पे मैंने सारी डिटेल बताई है। अब दोस्तों ने पूछा था कि मिलने कितने हैं पैसे, वो 2020 की क्वांटिटी और थी, अब 2021 में जो है वो क्वांटिटी और इशू की गई है। यह है कि अगर आप अकेले हैं तो तकरीबन 470 यूरो आपको मिलेंगे। अगर आप दो हैं, दोनों बालग हैं, तो 610 यूरो, ठीक है, 610 यूरो ये मिलेंगे आप दोनों को अगर इकट्ठे रहते हैं। इसके बाद अगर आप दो बड़े हैं और एक छोटा बच्चा है, तीन यानी कि जो है वो आप बनते हैं, तो फिर 752 यूरो तकरीबन जो है वो आपको मिलेंगे। और अगर आप दो बड़े हैं और दो छोटे हैं, ठीक है, यानी कि जिसमें दो बड़े और दो छोटे हैं, या तीन बड़े हैं एक छोटा है, यानी कि टोटल 4 मेंबरान हैं, तो फिर आपको 893 यूरो जो है वो मिलेंगे। इसके बाद अगर आप दो बड़े हैं और तीन बच्चे आपके छोटे हैं, या आप तीन बड़े हैं और दो बच्चे छोटे हैं, यानी कि आप टोटल जो हैं वो 5 फ़र्द बनते हैं, ठीक है, यानी कि 4 बड़े या एक छोटा है, तो फिर आप 1033 यूरो जो हैं वो तकरीबन 1034 बन जाते हैं। 1033.85 यूरो वही 1034 तकरीबन बन जाते हैं। उसके बाद अगर एक बड़ा है, ठीक है, और एक छोटा है, यानी कि सिंगल ये मदर्स के लिए है, तो वो 714 यूरो ले सकेंगे। इसी तरह अगर आप एक बड़े हैं और दो आपके बच्चे छोटे हैं, ये भी सिंगल मदर या फादर के लिए हैं, तो ये 855 यूरो तकरीबन 56 यूरो बनेंगे। इसके बाद अगर आप एक हैं और बच्चे आपके तीन हैं और तीनों के तीनों छोटे हैं, तकरीबन 1000 यूरो 997 यूरो जो है वो आपको इस अयूदा के तहत मिलेंगी। ये मैं बात कर रहा हूँ
جو انگریسو منیما بیتال کی، ٹھیک ہے، انگریسو منیما بیتال یہ 2020 میں اصل میں شروع ہوئی تھی، لیکن یہ کنٹینیو ہے اور 2021 میں بھی چل رہی ہے۔ لاسٹ میں نے ویڈیو اسی پہ بنا کے آپ لوگوں کو اس کی ڈیٹیل بتائی تھی۔ تو اس کے بعد جو آنے والی اور ایودا ہے وہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ جو آنے والی اور ایودا اس کے بارے میں پستاسیون کنٹریبیوٹاسیون ماس دی اونانیوں، یہ آپ کا اگر ترواخہ دور ہے اور آپ کا 1 سال آپ نے کام کر لیا ہے، ٹھیک ہے، اور اس پہ آپ کو 70% تک آپ کو ملے گا کرونا کی وجہ سے۔ اس کا جو مین ایودا ہے وہ ہے جی پرستاسیون منیما سے نیخو، اگر آپ کا کوئی بھی ایخو نہیں ہے تو 527، اگر آپ جو ہیں ایک بچہ ہے آپ کا 705، اگر آپ جو ہے وہ پرستاسیون میکسیمم 1153، اگر آپ جو ہے وہ کوئی بھی آپ کا نہیں ہے لیکن آپ نے کام کیا ہے اور آپ کو ایودا کی ضرورت ہے، آپ ڈسکیپیسیڈاد ہیں یعنی کہ معذور ہیں، تو اس کی صورت میں آپ کو تقریباً 1150 یورو ملے گا۔ اس کے بعد بڑوں کے لیے 45 سال سے اوپر والوں کے لیے علیحدہ ایودا ہے، وہ 451 یورو ہے۔ 52 سال سے اوپر والوں کے لیے ایک ایودا انہوں نے نکال لیا جو 75% آپ کی سیلری آپ کو ملے گا، 75 سے 80%، ٹھیک ہے، اور ساتھ ساتھ اگر آپ کے وہ نہیں، آپ کے پاروں نہیں ہے تو 451 یورو علیحدہ سے آپ کو ملیں گے۔ اس کے بعد اور بھی کافی زیادہ ایوداز ہیں جو میں آپ لوگوں کو جو ہے، ایک رینتا ایکٹیویرا انسکرپشن ہے، وہ بھی آپ اگر 65 سال سے کم ہے پھر ایلیجیبل ہیں، اس کا 75% آپ کا سیلری کا جو آپ نے کام کیا لاسٹ سیلری پہ اس کا 75% آپ کو ملے گا۔ اس کے بعد 365 دن جو ہیں وہ رئی، اس ایودا کا نام ہے رئی RAI، تو ایئر پہ فیمے کا کافی زیادہ جو ہے وہ اس کی بیس پہ جو نیشنل ایوداز ہیں عموماً اسی کی بیس پہ ملتی ہیں، اور یہ بھی اسی کی بیس پہ ہے۔ تو دوستو کافی زیادہ ایوداز ہیں جو کہ آپ اپلائی کر سکتے ہیں ڈیفرنٹ ایلیجیبلٹی پہ۔ اگر میں ایک ایودا کے بارے میں ڈیٹیل سے بتانا شروع ہو گیا تو یہ ویڈیو تو کم از کم گھنٹے 1.5 گھنٹے کی ہو جائے گی۔ مختصراً بات یہ ہے کہ لازمی طور پہ اپلائی کریں، یہ ایوداز اہم ہیں، ان کی ڈیٹیل میں اس تمام ایودا جو آپ اپلائی کر سکتے ہیں جو ابھی تک 2021 میں ایشو ہوئی ہیں اس کا لنک ڈسکرپشن میں دے دیتا ہوں، آپ خود بھی اس کو ریڈ کر سکتے ہیں۔ لیکن یہ انگریسو منیما بیتال لازمی طور پہ اپلائی کیجیے گا کیونکہ یہ کافی زیادہ بڑے لیول کے اور نیشنل لیول کے، اور اس کی کیٹاگریز بہت زیادہ ہیں، آپ کسی نہ کسی کیٹاگری میں فٹ ہو ہی جاتے ہیں۔ اور بے روزگاری کی جس طرح کنڈیشن ہے اور جس طرح سے کاموں کی سچویشن ہے، یہ لازمی طور پہ تمام ایوداز اپلائی کرتے جائیں اور کوشش کریں خود نیٹ کو جاننے کی، خاص طور پہ وہ فیملیز جن کے پاس کام نہیں ہے اور کافی زیادہ پریشان ہیں، جیسے ان کو کوئی اطلاع ملے وہ فوراً جو ہے خود ہی اپنے ڈاکومنٹس ایک مرتبہ اسکین کر کے اپنے موبائل میں، اپنے کمپیوٹر میں، اگر لیپ ٹاپ ہے زیادہ بہتر ہے اس میں رکھیں، تو جیسے کہ ایودا کی اناؤنسمنٹ ہوتی ہے فوراً خود اپلائی کر دیا کریں۔ تو دوستو ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، جیسے آپ کے ذہن میں کوئی کویشچن آئے کچھ اور مزید ڈیٹیل کے لیے تو وہ بھی کمنٹ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ تعالی نئی اپڈیٹ جیسے آئے گی وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹ کے ساتھ، اللہ حافظ۔